बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आप सब कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह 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 सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह आपको सबको ऐसे हंसता मुस्कुराता रखे, आमीन सुम्मा आमीन। आप सबके रमज़ान माशाल्लाह रोज़े कैसे जा रहे हैं? जी ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा। अल्लाह खैर रखे जी। ये लॉकडाउन तो है, एक मौका मिल गया हमें, सारी फैमिली इकट्ठे। वो दरअसल पिछले साल वो जो मेरी दो बड़ी बेटियां हैं माशाल्लाह, वो डॉक्टर तैयबा शहजाद और डॉक्टर रबिया शहजाद, वो दोनों अपने हॉस्टल में थी। तो पिछले साल तो इतना अच्छा मज़ा नहीं आया। किसी भी इवेंट, ईद हो या कोई भी त्यौहार हो, अपनों के साथ ही अच्छा लगता है। अब माशाल्लाह लॉकडाउन की वजह से सारे कारोबार बंद हैं, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन बंद हैं, हर बंदा अपनी फैमिली के साथ है। ये भी एक गनीमत है, टाइम नहीं मिलता ना, हर बंदा अपने अपने काम में मसरूफ़ है। बच्चे अपनी स्टडी में हैं, साहब अपने बिज़नेस में हैं, और ख़ातून खाना अपने घर काम के इतनी ज़्यादा मसरूफियत हैं कि वो बिल्कुल भी टाइम नहीं मिलता। अब माशाल्लाह खूब बच्चों को टाइम मिल रहा है, सब मिलकर सहरी इफ्तारी कर रहे हैं। तरावियों का अहतमाम माशाल्लाह बहुत अच्छे तरीके से हो रहा है। ये सीखने और सिखाने का मौका है। अच्छी से अच्छी अपने बच्चों की तरबियत कीजिए। मुझे तो माशाल्लाह अल्लाह ने बड़ा मौका दिया, चूँकि सब बच्चों के अलग-अलग इंस्टीट्यूशन हैं और सबकी छुट्टियों का भी शेड्यूल ऐसे ही है। किसी की छुट्टी हो गई और कोई अपने स्कूलों में, अपने कॉलेज में और अपने यूनिवर्सिटी में बिज़ी। लेकिन ये लॉकडाउन की वजह से ये मौका मिला, शायद ज़िंदगी में दोबारा ये मौका ना मिले कि इस तरह हम सब इकट्ठे हो के इतनी दिल जमी के साथ, इतने प्यार के साथ, इतनी खलूस के साथ अपने अल्लाह के हजूर सर झुका रहे। एक अननोन सा, अनदेखा खौफ जो पूरी दुनिया को अपनी लपेट में लिया हुआ है, ये मेरे लिए, आपके लिए बड़ी सादत की बात है। जी सही, आपके लिए और मेरे लिए ये बड़ी सादत की बात है कि अल्लाह ने हमें मौका दिया। हम अपनी गलतियों को, अपनी कोताहियों को जो गुज़िश्ता की हैं और जो हो रही थी मुसलसल, उनको नज़रसानी करने का मौका मिला। ये बहुत ही प्यारा टाइम है, ये गनीमत टाइम है। मैं समझता हूँ इस टाइम को इस्तेमाल करते हुए, चूँकि फ़रागत है ना, तो फ़रागत के अंदर ही वो काम किए जा सकते हैं जो मसरूफ़ियत में नहीं कर सकते। अब ये अल्लाह का बड़ा एहसान हुआ, मुझे अपने बारे में बिल्कुल फ्री होकर सोचने का मौका मिला। मुझे अपनी गलतियाँ, कोताहियाँ और हर वो चीज़ जो मसरूफ़ियत की वजह से नज़रअंदाज चली जा रही थी, अब कम अज़ कम वो नज़रअंदाज नहीं हो रही। आप भी कोशिश कीजिए इस रमज़ान मुबारक को बहुत खूब मज़े ले लेके, एंजॉय करते हुए गुजारें। सहरी इफ्तारी को भरपूर बनाएं, इसको सेलिब्रेट करें, एक एक लम्हा सेलिब्रेट करें।
کتنا اچھا لگتا ہے جب ساری فیملی، چھوٹے بڑے سارے بچے آپ کے ساتھ بیٹھ کے سحری کرتے ہیں، افطاری کرتے ہیں، آپ بھی ان کا ہاتھ بٹاتے ہیں، آپ بھی ان کے ساتھ یہ سحری افطاری میں جتنی بھی کر سکتے ہو کرتے ہیں۔ مجھے پتہ ہے آپ میں سے ماشاءاللہ بہت زیادہ ایسے بھی ہیں جو کچن کو بہت اچھا سمجھتے ہیں، تو اچھی بات ہے، کوشش کیجئے اس موقع کو غنیمت جانیے اور اسے زندگی کی بہترین مصروفیت میں سے شامل کیجئے۔ یہ جیسے جیسے لاک ڈاؤن کا پیریڈ بڑھتا جا رہا ہے، اس کا دورانیہ گورنمنٹ کی طرف سے بڑھتا جا رہا ہے، یہ چیز تو ہے کہ فائنینشلی طور پہ کافی جگہ پہ کافی مشکلات نظر آ رہی ہیں، تو وہ بھی ہم سب نے مل کر ایک دوسرے کا ساتھ دیتے ہوئے اس مشکل کی گھڑی کو بڑے خوبصورت انداز سے گزارنا۔ جو میرے ساتھ ہے اس کی نگہداشت میری ذمہ داری ہے، مجھے اپنے ملازمین کو، عزیزوں کو، دوستوں کو، ہر ایک کو یاد رکھنا ہے، حتی الامکان تھوڑی بہت جتنی بھی انسان کر سکتا ہے ان کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا ہے۔ یہ پچھلے سال بیٹی کے ساتھ ڈسکس چل رہی تھی کہ انشاءاللہ نیکسٹ ایئر رمضان میں ہم انشاءاللہ عمرے کے لیے جائیں گے، تو یہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے نہیں جا سکے، لیکن میں سمجھتا ہوں چونکہ اللہ نے موقع دیا، بچے بھی اور میں کئی دفعہ الحمدللہ ثم الحمدللہ اللہ کے گھر کی زیارت کی، روضہ رسول پر حاضری دی، تو اس دفعہ اگر ہم نہیں گئے تو اس اپنے عمرے کو اس کا کوئی نعم البدل آلٹرنیٹ کچھ نہ کچھ تو سوچنا ہے۔ وہی اماؤنٹ، وہی خرچہ جو ادھر کرنا تھا بڑا دل کر کے، وہی خرچہ ادھر اپنے قریب اپنے ہی بندوں پر، اپنے ہی دوستوں میں، اپنے ہی عزیزوں رشتہ داروں میں، اپنے ہی گھروں میں وہی اماؤنٹ اگر لگا دی جائے تو میرے خیال میں وہ اللہ جو اپنے گھر بلا کے گناہوں سے رخصت دیتا ہے، بندے کو اپنی قربت دیتا ہے، وہ اللہ ادھر بھی موجود ہے، تو مجھے پکا یقین ہے انشاءاللہ وہ یہاں بھی ہمیں اپنی قربت دے گا، ہمیں گناہوں سے چھٹکارا دے گا اور ہمیں اپنا خاص بندوں میں شامل کرے گا۔ آپ اور میں، ہم سب مل کر خیال کریں اس مشکل کام، مشکل وقت اور اس مشکل گھڑی کو مسکراتے ہوئے خوبصورتی کے ساتھ ہم نے گزارنا ہے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔